बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान हसना खान और आप देख रहे हैं हाई टीवी। प्रोग्राम मुलाहिज़ा रिपोर्ट में मैं आपको खुशामदीद कहती हूं। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी अदील मिर्ज़ा। आज का हमारा टॉपिक है क़ज़ाए उम्री। आइए इनसे इस बारे में बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर, वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत बहुत शुक्रिया। क्या हाल है सर? अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। आप सुनाओ, आप ठीक हो? जी, मैं भी बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। सर, आज का मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि क़ज़ाए उम्री क्या है, इस बारे में बताएं सर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदुल मुरसलीन, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम सल्लम अलैहि। ये जो आपने सवाल किया बड़ा अहम सवाल है, और चूँकि माह रमज़ान का ये आखिरी अशरा है जी, चंद रोज़े रह गए हैं अब, तो इस मौके पे आपने ये सवाल किया है और ये हमारे नाज़रीन के लिए बड़ा अहम और जानने वाला एक सवाल था जो आपने किया है कि ये क़ज़ाए उम्री होता क्या है। जी, असल में जो हमारी नमाजें कज़ा हो जाती है ना, उनका अदायगी का जो तरीका है, उनको अदा कैसे हो सकती हैं। नमाजें किसी वजह से छूट सकती हैं ना, रह जाती हैं, आप सोए हुए थे, आप नहीं कर सके, आप सफ़र में थे, आप नमाज अदा नहीं कर सके, किसी और गफलत की वजह से दफ्तर में आप मसरूफ़ हैं, आप किसी काम में लगे हुए हैं, नमाज का टाइम गुजर गया, या आपने सोचा कि अभी टाइम बहुत बड़ा हुआ है, पढ़ लेंगे, वक्त है अभी, लेकिन इतनी में अगली नमाज की अज़ान हो जाती है, आप नहीं अदा कर पाते। उसकी जो अदायगी कर लेते हो ना कज़ा, और अगट्ठी नमाज़ें कज़ा कर, ज़्यादा नमाज़ें कज़ा हो गई, वो आप अगट्ठी पढ़ लेते हो, आपको याद होता है कि फलां फलां, इसको कहा जाता है क़ज़ाए उम्री। ठीक है। सर, जुम्मतुल विदा को जो यकमश्त अदायगी की जाती है, तो क्या ये बात दुरुस्त है आपकी नज़र में? आपने शॉर्टकट का लफ्ज़ ना सिर्फ सुना होगा बल्कि इसका बारहा मुशाहिदा भी किया होगा। शॉर्टकट अगर इल्म अकल और दीन की खिलाफ वर्जी से बचते हुए अपनाया जाए फिर तो मुफीद है, अगर एहतियात ना बरती जाए तो इंतहाई नुकसानदेह है। मसलन एक पढ़ाई चोर है, वो पढ़ाई नहीं करता, नालायक है, लेकिन वो किसी तरीके से डिग्री हासिल कर लेता है। डिग्री हासिल करने के बाद वो जिस भी सीट पे बैठेगा, जिस भी ओहदे पे जाएगा, ज़ाहिर वो बेड़ा गर्क ही करेगा। इस तरीके से एक मोटरसाइकिल सवार है, वो सही तरीके से यू टर्न लेके अपनी रोड पर सीधा नहीं आता, वो उसकी कोशिश होती है कि मैं शॉर्टकट से सीधा दूसरी तरफ चला जाऊँ। वो फुटपाथ के ऊपर मोटरसाइकिल चलाता है, दूसरी तरफ चला जाता है, वो अपने लिए भी खतरा होता है और दूसरों के लिए भी खतरा बनता है। इसी तरीके से बहुत सारे हमारे मुसलमान लोग, उन्होंने दीन में भी शॉर्टकट ढूंढ लिया है। मसलन 20 तरावियों के बजाय 12 पढ़ लें, 12 के बजाय 8 पढ़ लें, उससे भी कम लोग ना पढ़ना शुरू हो गए हैं। बल्कि एक दोस्त मुझे बता रहे थे, बड़ा एक दिलचस्प वाक़या है कि 27वीं शब तक वहाँ पे बाजमात तरावियाँ होती रही। 27वीं रात जब कुरान पाक ख़त्म हो गया, अगले दिन 28वें रमज़ान को जब वो नमाज़ पढ़ने गए, तो फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ने के बाद वहाँ पे ऐलान हुआ कि मौलवी साहब तो छुट्टी चले गए हैं, वो चूँकि गांव से आए हुए थे, वो आगे आज बाजमात नमाज नहीं होगी, लिहाजा जिसने तरावियाँ पढ़नी अपनी अपनी पढ़ लें। कहते हैं हम लोगों ने वो सवाल उठा दिया कि ये क्या बात हुई कि हमने पूरा रमज़ान, ये जब आखिरी अशरा चल रहा है और बड़ी आम ये 2-3 दिन पीछे रह गए, तो हम लोग तो बड़े खुशू के साथ ये तरावी अदा करने आए थे, और आप ये ऐलान कर रहे हैं हम अपनी अपनी ये कैसे पढ़ लें। फिर कुछ लोगों ने वहाँ मशवरा किया, फिर एक इमाम आगे हुए, उन्होंने हमारी वो जमात कराई। वो दोस्त बता रहे थे, कहते हैं इस तरीके से हम एक और जगह गए, बारिश हो रही थी, तो उन्होंने ताला लगा दिया कि आज तरावी नहीं होगी। मतलब कि हमने दीन में भी ना शॉर्टकट ढूंढ लिए हैं। दीन में ऐसी शॉर्टकट की कोई अहमियत नहीं है, कोई हैसियत नहीं है। ये अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा हज़रत इमाम हुसैन अगर तीरों की बारिश में वो नमाज पढ़ सकते हैं, तो हम ये इस बारिश में या ऐसे जो हिले बहाने करते हैं ना, ये शॉर्टकट हैं। दीन में शॉर्टकट की और ऐसी चीज़ों की कोई गुंजाइश नहीं है। सर, क़ज़ा नमाजों की अदायगी का सही तरीका क्या है? सही तरीका वही है कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। सही मुस्लिम में एक हदीस है जो कि 23 नंबर सही मुस्लिम में गालिबन वो हदीस का नंबर है। हवाला जब भी आप हदीस की जब बात करें ना, उसका हवाला आप ज़रूर दिया करें ताकि जो लोग उसको देख रहे हैं उसको वहाँ से वो उसकी तस्दीक कर सकें। उस हदीस का मफ़हूम ये है कि जो शख्स नमाज भूल जाता है, बाद उसकी कज़ा करे, कज़ा के अलावा इसका कफ़ारा कुछ नहीं है। ठीक है।
سر چلے یہ تو تھا نا نمازوں کی ادائیگی کا طریقہ، قضا نمازوں کی ادائیگی کا طریقہ، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو جان پوچھ کر نماز چھوڑ دیتے ہیں، پڑھتے ہی نہیں ہیں. خاص طور پر جو ہماری آج کل کی نوجوان نسل ہے وہ تو نماز کی طرف آتی نہیں ہے، تو ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیے نماز کسی حال میں معاف نہیں ہے. جیسے کہ میں نے پہلے امام پاک کے بارے میں آپ کو بتایا کہ وہ ان کو پتہ تھا کہ یہ حالت جنگ میں جی تیروں کی بارش ہو رہی ہے اور اتنا دشمن سر پہ کھڑے ہیں، لیکن جب نماز کا وقت آیا انہوں نے اللہ اکبر کیا اور سجدے میں جا کے شہادت دے دی. اگر انہیں نماز معاف نہیں ہے جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں، اور اگر ہم یہ سمجھ کر کہ چلو نمازیں تو اللہ کی عبادت ہیں، اللہ بڑا غفور رحیم ہے، وہ بخشنے والا ہے، بھئی اللہ پاک نے آپ پہ فرض بھی کیے ہوئے ہیں، آپ کے کچھ نا شرعی آپ کے لیے احکامات بھی ہیں، یہ جو قرآن پاک آیا ہے آپ کے لیے، یہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں ہیں، ان سے ہم نے اپنی زندگی کو عبادت کرنا ہے. اس میں یہ کام کا نہیں کہا گیا کہ آپ نے کام بڑا ضروری ہے یا آپ کی نیند بڑی ضروری ہے یا جو آپ سفر کر رہے ہو سفر بڑا ضروری ہے، بلکہ ان سب چیزوں پہ نماز ضروری ہے. نماز فرض کی گئی ہے. زکوٰۃ اگر آپ صاحب نصاب ہے تو آپ دے دیں، حج اگر صاحب استطاعت ہے تو کر لیں، لیکن نماز ایک ایسی چیز ہے جو کسی حال میں معاف نہیں ہے، یہ ادا کرنی چاہیے. یہ جو ہماری ینگ جنریشن ہے نا جو نماز ادا نہیں کرتی، اس کی میں تو یہ بڑی وجہ یہ سمجھتا ہوں ان کے والدین ہیں، اس کے ذمہ دار ان کے والدین ہیں. ان کے والدین خود نماز چونکہ نہیں پڑھتے، بچوں کو وہ قائل نہیں کرتے، وقت پر ان کو نہیں اٹھاتے بچپن میں، لیکن ہم سختی کرتے ہیں، اٹھاتے ہیں. اور ہمارے چھوٹے بچے 5-5 7 سال 8 سال کے بچے ہمارے روزہ رکھنا شروع ہو جاتے ہیں، نماز پڑھنے شروع ہو جاتے ہیں. اب وہ بچوں کی مائیں ہیں وہ، لیکن چونکہ ان کو عادت پڑی ہوئی ہے نماز پڑھنے کی، وہ پاک کپڑے بھی رکھتی ہیں، وضو بھی اپنے وقت پہ کرتی ہیں، چاہے وہ سردی ہو چاہے گرمی ہو. سردی میں کتنا ٹھنڈا پانی ہوتا ہے، اس کے باوجود جب وہ وضو کر رہی ہوتی ہیں. اور ایک بات جاتے جاتے میں آپ کو بتا دوں، نیک اولاد جو ہوتی ہے نا وہ صدقہ جاریہ ہوتی ہے جی والدین کے لیے. خاص طور پر آپ کو پتہ ہے کہ مرنے کے بعد انسان کا نامہ اعمال بند ہو جاتا ہے، اس کی بخشش کیسے ہوگی؟ وہ جو نیک اولاد آپ کو چھوڑ کے جاتے ہو پیچھے، جب آپ کے لیے اصالِ ثواب کے لیے جب آپ کے لیے دعا کرتی ہے، آپ صدقہ خیرات دیتی ہے، جب نماز پڑھتی ہے اس میں آپ کی بخشش کی چونکہ دعا کرتی ہے، اللہ پاک چونکہ وہ 5 وقت کھڑا ہوتا ہے آپ کی بخشش، چونکہ پوری نماز ہی دعا ہے. اس طریقے سے وہ مرنے کے بعد بھی چونکہ اس کا نامہ اعمال تو بند ہوتا ہے، اب اس میں نیکی میں اضافہ کیسے ہوگا؟ یہ نیک اولاد جو چھوڑ کے آپ جاتے ہیں وہ آپ کی نیکیوں میں اضافہ کرتی ہے. جی تو سر جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ رمضان المبارک اپنی اختتام کو ہے، تو اس حوالے سے آپ ہمارے ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی پیغام یہی ہے کہ یہ جو ہم کہتے ہیں نا الوداع ماہ رمضان الوداع، یہ ہم ماہ رمضان کو الوداع نہیں کر رہے ہوتے، ماہ رمضان ہمیں الوداع کر رہا ہوتا ہے. بھائی رمضان تو اگلے سال بھی آ جائے گا، اس سے اگلے سال بھی آ جائے گا، وہ تا قیامت آتا رہے گا. جب تک مسلمان اس روئے زمین پر ہیں رمضان تو آتا رہے گا اور چلا بھی جائے گا. رمضان کو ہمیں کہنا چاہیے الوداع، پتہ نہیں اگلے رمضان میں ہم ہوں گے یا نہیں ہوں گے. اس لیے جو رمضان آپ کا اس وقت جیسے کہ آج کا رمضان چل رہا ہے، جو رمضان آپ کی زندگی میں آ گیا ہے اس کو آخری رمضان سمجھ کر اس کی ادائیگی کریں، خشوع و خضوع کے ساتھ روزے رکھیں، اور وہ جو آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے اس کا پورے اپنے جسم پہ اس کو طاری کریں، اپنے ذہن پہ اس کو طاری کریں، اس کو دل پہ طاری کریں. صرف بھوک کا نام روزہ نہیں ہے. آپ کو آپ کے اعمال سے پتہ چلنا چاہیے کہ آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے، اور روزے کے جو خشوع خضوع کے ساتھ جو احکامات ہیں شرعی احکامات میں اس پہ پورا اترنا چاہیے، اور یہ سمجھ کر کہ یہ میرا ماہ رمضان آخری ہو سکتا ہے، اس طریقے سے آپ کو روزے رکھنے چاہیے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر. جی تو ناظرین یہ تھے عدیل مرزا، انہوں نے ہمیں قضائے عمری کے بارے میں کافی معلومات دی. ان کا کہنا ہے کہ آج کل کی جو نوجوان نسل بے نمازی ہے اس کے پیچھے سب سے زیادہ ہاتھ ان کے والدین کا ہے. والدین سے یہی التجا ہے کہ وہ خود سب سے پہلے اس طرف آئیں، نمازیں پڑھیں، دین کی طرف آئیں. انہیں دیکھ کر پھر ان کی اولاد بھی اس طرف آئے گی اور دین کی طرف متوجہ ہوگی. اسی کے ساتھ اپنی میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.